नवाज शरीफ और जरदारी साहब ने कैसे कौम के बजाय अपने ख़ानदान को नवाजा। इमरान खान पाकिस्तान की सियासत में नुमायां और मुनफरिद कैसे हैं। नाक रगड़ने वाला कब एड़ियां रगड़ेगा, इस सिलसिले में क्या कहानी है। 9 मई वाले जो हैं उनको सज़ाएं हो गई, जबकि जरताज गुल की अपनी ही पार्टी के खिलाफ में ललकार कैसी। अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं गोरखतंदा अबरार कुरैशी, आपसे मुखातिब हूँ। पाकिस्तान के अंदर हालात जो हैं वो जूं के तूं हैं। चीज़ें बदलने की कोशिश की जा रही है, जिनको आवाज़ उठानी है वो आवाज़ उठा रहे हैं। इन दिनों कलम वालों की और बंदूक वालों की जंग जारी है। लफ्ज़ी जंग है, जुमलों की जंग है, अल्फाज की जंग है, और इस जंग में उस वक्त तक कामयाबी नहीं होगी जब तक सही वक्त के ऊपर सही काम नहीं किया जाएगा, बोला नहीं जाएगा। कहते हैं कि आज़ादी जो है वो छीनने से मिलती है, सिर्फ आवाज़ उठाने से नहीं मिला करती। अगर आवाज़ उठाने से, एहतजाज करने से मिलती तो इस बेरहम रियासत इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के अंदर इतना कुछ लोगों के साथ ना होता। एहतजाज, भूख हड़ताल, अल्फाज, जुमले और ये किस्से कहानियाँ, शरीयत, कुरान, हदीस वहाँ उसके ऊपर असर करते हैं जिसका ज़मीर ज़िंदा हो, जिसके अंदर इंसानियत हो, जो जालिम ना हो। यहाँ तो आपका वास्ता जालिमों से पड़ा है जो कैमरेज लगा देते हैं, लोगों को नंगा और गंजा करते हैं, लोगों के बाल काट देते हैं, बिला वजह पकड़ देते हैं, ज़मानत हो जाए तो उसको नहीं छोड़ते। ये ऐसा जाल तैयार करते हैं जिसकी ज़द में अगर आप आ जाएं तो आपकी जान नहीं छूटती। आज बड़ी इंटरेस्टिंग कहानियाँ हैं, खबरें हैं, और इसमें सबसे पहले जो हम बात डिस्कस करेंगे वो ये है कि इमरान खान बामुकाबला नवाज शरीफ प्लस जरदारी और इक्वल टू पाकिस्तान की अवाम। क्या ये बात दुरुस्त है कि नवाज शरीफ साहब और आसिफ अली जरदारी साहब सिर्फ ख़ानदान और ख़ानदानों को नवाजते रहे और उन्होंने अपने ख़ानदान को इस कौम, मुल्क और मज़हब के ऊपर तरजीह दी, और बदले में अगर इमरान खान को देखा जाए तो इमरान खान की सियासत, रवादारी, अखलाकी इक़दार और सारी चीज़ें जो हैं वो नुमायां हैं और मुनफरिद हैं पाकिस्तान की बाकी सियासतदानों की बानिस्बत। हुआ कुछ यूँ कि मरूसी सियासत बैक वक्त एक ही ख़ानदान के सबसे ज़्यादा अफराद असम्बलियों में मुंतखब हुए। जरदारी ख़ानदान ने शरीफ ख़ानदान का रिकॉर्ड भी तोड़ दिया। मरूसी सियासत में जरदारी और शरीफ ख़ानदान पेश पेश है। सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी की खाली करदा कौमी असम्बली की नशिस्त NA 207 से उनकी सबजादी आसिफा भट्टो जरदारी के बिला मुकाबला मुंतखब होने से मुल्क की पार्लिमानी तारीख में बैक वक्त एक ही ख़ानदान के सबसे ज़्यादा अफराद मुंतखब असम्बलियों में मौजूद हैं। जरदारी ख़ानदान ने शरीफ ख़ानदान का रिकॉर्ड तोड़ दिया है, और ऐसे तोड़ा है कि आसिफ अली जरदारी की साहबजादी आसिफा भट्टो जरदारी NA 207 से बिला मुकाबला जब रुकन कौमी असम्बली मुंतखब हो गई तो उसके बाद आसिफ अली जरदारी खुद बतौर सदर ममलिकत सबजादे बिलावल भट्टो और बेटी आसफा भट्टो और बेनोई मनव्वर तालपुर और MNA, जबकि ये MNA हैं, जबकि दोनों बहनें डॉक्टर अजरा और फरियाल तालपुर जो हैं वो MPA हैं। दूसरी तरफ वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के बड़े भाई मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहबजादे हमजा शहबाज शरीफ रुकन कौमी असम्बली, जबकि भतीजी मरियम नवाज शरीफ वज़ीर आला पंजाब हैं। यूं ख़ानदान के सबसे ज़्यादा अफराद के MNA या MPA मुंतखब होने के लिहाज से सदर जरदारी का ख़ानदान पहले, जबकि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ख़ानदान के दूसरे नंबर के ऊपर है। और इसकी मिसाल वाज़ह तौर के ऊपर पूरे पाकिस्तान में कहीं नहीं मिलती, और ना ही जब से 76 सालों में पाकिस्तान बना है इतने एक ही ख़ानदान के बाप, बेटी, भाई, बहन, चचा, भतीजी, इतने लोग जो हों वो MNA और MPA मुंतखब हुए हों, और फिर रियासत के वज़ीर-ए-आज़म भी वही हों, रियासत के सदर भी वही हों। फिर ये अगर बात करें जमहूरियत की, रोटी, कपड़ा और मकान की, सड़कें बनाने की, आटे के थैले के ऊपर फ़ोटो लगाने की, तो ये लोगों को सवाए बेवकूफ़ बनाने की और कुछ भी नहीं है। तो ये 2 ख़ानदान जो हैं इनके मुकाबले में गुज़श्ता रोज़ इमरान खान साहब ने कहा, मैं अपनी बहन हलीमा खान को ये पैगाम देता हूँ कि वो पार्टी के मामलात में मुदाखलत न करें। उनका भांजा इस वक्त जेल काट रहा है, उन्होंने अपनी पार्टी की आदत गौर खान को को दे दी वो सारी चीज़ें, लेकिन किसी बहन को नहीं दी, किसी भांजे को नहीं दी, किसी और शख्स को नहीं दी। और इमरान खान पार्टी के अंदर से मरूसियत ख़त्म करना चाहता है। ये जो 2 ख़ानदान हैं ये अपनी पार्टी के अंदर मरूसियत रखना चाहते हैं, और ऊपर से पढ़े लिखे भी नहीं हैं और इतना शौर भी नहीं रखते।
اب دیکھیے کہ پاکستان کی یہ تباہی کی وجہ سب سے بڑی کیا ہے کہ پارٹیوں کے اندر جمہوریت نہیں ہے، ملک کے اندر جمہوریت نہیں ہے، انصاف نہیں ہے۔ اور امیجن کیجئے کہ جب 3 پارٹیاں باری لیتی تھی، ایک اسٹیبلشمنٹ ماشاء اللہ، دوسرے نواز شریف صاحب اور پلس پیپلز پارٹی، اور ان کے ساتھ یوج مجوج باقی چھوٹی چھوٹی پارٹیاں مل کے باریاں لگتی تھی۔ کبھی نواز شریف صاحب حکومت میں ہوتے تھے، کبھی زرداری صاحب حکومت میں ہوتے تھے، اور بیچ میں امیجن کیجئے کہ عمران خان ہوتا ہی نہ، وہ پیدا ہی نہ ہوتے، ان کی کوئی پارٹی نہ ہوتی، انہوں نے کوئی ورلڈ کپ نہ جیتا ہوتا، وہ شوکت خانم نہ بناتے، دنیا ان کو نہ جانتی، وہ قومی ہیرو نہ ہوتے، وہ الیکشن بار بار نہ لڑتے، جیل نہ جاتے، وزیر اعظم نہ بنتے، ان کی سیاسی جماعت نہ ہوتی، تو پھر یہی باریاں لگتی رہتی۔ اسٹیبلشمنٹ دونوں کو استعمال کرتی، بیچ میں سے اپنا راستہ نکالتی، کبھی اسٹیبلشمنٹ مارشل لا لگا دیتی، کبھی نواز شریف، کبھی زرداری، اور ان کے ساتھ باقی MQM، مولانا فضل الرحمان، جماعت اسلامی، سارے لوگ مل جاتے۔ عمران خان نے آ کے ایک نئی سوچ دی، ایک نیا ویژن دیا، ملک کی سیاست کے اندر بھونچال پیدا کیا، تفریق پیدا کی، اچھے اور برے کی، کرپٹ اور صحیح کی، اور آج وہ بندہ ان چیزوں کے حوالے سے جو ہے وہ جیل کاٹ رہا ہے، صحبتیں برداشت کر رہا ہے، مگر اس شخص نے اپنے حصے کا کام کیا ہے۔ اب عوام کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے حصے کا کام کریں، چیزوں کو لے کے آگے بڑھیں۔ اگر عوام نے اپنے حصے کا کام نہ کیا تو پھر ساری زندگی یہ ہاتھ ملتے رہیں گے، بہتری نہیں آئے گی، کوئی تبدیلی نہیں آئے گی۔ ایسے ہی نظام کائنات اور نظام پاکستان، اسلامی جمہوریہ پاکستان ریاست کا اسی طرح چلتا رہے گا۔ دوسرا نقطہ ہے، شہباز شریف کو ایڑیاں رگڑنے سے کس نے روکا؟ پہلے بھائی جان ڈگی میں بیٹھ کے جاتے رہے، اب اس سے قبل آپ ناک رگڑتے رہے، آپ نے ناک رگڑ رگڑ کے منتیں ترلے کر کے پاؤں پکڑی، ٹھوڑی کو ہاتھ لگاتے رہے، خواجہ آصف نے پاؤں پکڑے، اس کے جنرل باجوہ کی اس وقت ہماری جان چھڑائیں، عمران خان ہمیں تہس نہس کر دے گا، آپ نے پہلے ناک رگڑی، اب آپ شعر پڑھتے ہیں کہ وطن کی مٹی مجھے ایڑیاں رگڑنے دے، مجھے یقین ہے کہ چشمہ یہیں سے نکلے گا۔ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب، آپ نے یہی شعر رٹا ہوا ہے، رگڑیں ایڑیاں نکالیں چشمہ جہاں سے نکلنا ہے۔ میں اس شعر کا مقصد سمجھتا ہوں، میں تشریح بھی سمجھتا ہوں کہ اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم شہباز شریف نے کابینہ کے اجلاس سے خطاب میں یہ شعر پڑھا کہ بار بار کوشش کریں گے، اسی دھرتی کے اندر رہیں گے، یہیں سے محنت کریں گے، یہیں سے پھر جو ہے وہ چشمہ نکلے گا، پانی نکلے گا جس سے سارے فیضیاب ہوں گے۔ مگر آپ چشمے کے نکالنے والی بات نہیں کر رہے، آپ ایڑیاں رگڑنے والی بات نہیں کر رہے، آپ ناک رگڑنے اور رگوانے والی بات کر رہے ہیں۔ عوام کو مہنگائی کر کے، ساری چیزیں کر کے، جن لوگوں نے ملک کے اندر چشمے نکالنے ہوتے ہیں ایڑیاں رگڑ کے، وہ اتنی مہنگائی نہیں کرتے، وہ کسی اور کا مینڈیٹ جو ہے اس کو چوری کر کے خود وزیر اعظم نہیں بن جاتے۔ وہ لوگ جمہوریت کو جمہوریت کہتے ہیں، سیاست کو سیاست سمجھ کے کرتے ہیں، سیاست کو مکاری اور جمہوریت کو ڈکٹیٹرشپ کے اندر نہیں بدلتے۔ جب آپ کے پاس عوام کا مینڈیٹ نہیں تھا، آپ آگے، اب آپ شعر پڑھیں، کوئی غزل گائیں، کوئی ملی نغمہ گا لیں، آپ ایڑیاں رگڑیں، ناک رگڑیں، جو مرضی کریں، کچھ نہیں ہوگا۔ عوام کی حمایت آپ کے پاس حاصل نہیں ہے، اور آپ کو حمایت حاصل بھی ہوتی تو اس کے باوجود آپ تو اسٹیبلشمنٹ کے چنگل میں ہیں، آپ تو اپنی مرضی سے پانی کا گلاس اٹھا کے نہیں پی سکتے، تو کس طرح سے ایڑیاں رگڑنے کے یہ شعر و شاعری کر کے عوام کو بیوقوف بنا رہے ہیں؟ نہیں ہو سکے گا۔ بالآخر 9 مئی والوں کو بڑی سزائیں ہو گئیں۔ ہاں، اگر یہ لوگ قصوروار ہیں، ان کو سزا ہوئی تو بہت اچھا ہوا۔ یہ کو 51 ملزمان ہیں جن کو 5 سال کی قید کی سزا سنائی گئی ہے، اور انسداد دہشت گردی کی عدالت نے، جج نتاشا نسیم نے یہ فیصلہ سنایا ہے، اور 9 مئی میں کیس میں پہلی سزائیں گجرانوالہ کی سینٹرل جیل میں قیدی 51 قیدی جو ملزمان ہیں ان کو 5 سال کی قید کی سزا سنائی گئی۔ 9 مئی ہوا تھا، جس نے کروایا تھا یا کیا تھا، جو بھی اس جال میں پھنسے، جو مرضی ہوا، 9 مئی تھا جیسے کیسے بھی تھا، اور اس میں جو لوگ ملوث ہیں ان کو اگر سزائیں ہوئی ہیں تو الحمدللہ کسی کو تو سزا ہوئی نا۔ یہ تو نہیں ہوا نا کہ آپ عمران خان کو چھوڑو، پارٹی کو چھوڑو، اس کو برا بلا کہو، ہماری جماعت جو نئی بنی ہے استحکام پاکستان جو بڑھ گئی نا اس میں چلے جاؤ تو 9 مئی کی سزا ختم۔ یہ سزا دو، یہ جو آپ نے 5 سال کی سزا دی ہے نا، اس کو 55 سال کر دو، پھانسی کر دو، ساری عمر کے لیے ان کو جیل میں رکھو، یہ سزا ہوتی ہے۔ یہ سزا نہیں ہوتی عمران خان کو چھوڑو، نئی پارٹی میں جاؤ تو 9 مئی کا جو خمیازہ تھا وہ آپ نے بھگت لیا۔ ایسے سزائیں سنائیں، ان کو جیلوں میں رکھیں، ان کو دال چاول کھلائیں، ان کے اوپر انویسٹمنٹ کریں، لگ پتہ جائے گا۔ اور ہاں، اگر غلط سزا ہوئی تو اس جج صاحبہ کو اللہ پوچھے گا، قبر میں جواب دہ ہوں گی، بچو اور سانپ کاٹیں گے۔ اور یہ سزا اچھی ہے، میں اس کے اوپر خوش ہوں۔ ہاں، یہ لوگ 9 مئی میں ملوث ہیں، یہ سزا دینی چاہیے، ورنہ تو 9 مئی کا واقعہ تو ایک بکواس نامہ لگتا تھا۔
अब पता चल रहा है कि वाकई 9 मई हुआ था और उसमें लोगों को सज़ा हो रही है, और भले इमरान खान को ये छोड़ भी दें हम इसको, इन तमाम लोगों को उसके बावजूद नहीं छोड़ेंगे। ये सज़ा की तारीफ है, ये डेफिनेशन है। जरताज गुल की अपनों को ललकार, किस नौयत की ललकार जनाब? अब ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। हमें ओहदों की लालच से बाहर निकलना होगा और एक प्लेटफॉर्म पर बैठना होगा। अमारा खान और उनकी बेगम बुशरा बेगम जेल में है, यहाँ पर तमाशा लगाया हुआ है। जरताज गुल वजीर जो हैं वो बोल पड़ी हैं, वो कहती हैं कि आप लोग ओहदों, टिकटों, MPA, MNA और बजट के लालच में पड़े हैं, जबकि आपका लीडर जेल में है, उनकी बेगम जेल में है। आपको इस बात का कोई एहसास नहीं, और आप लोगों को एक जगह पे बैठना होगा, फैसले करने होंगे, एक प्लेटफॉर्म पे जमा होना पड़ेगा, और ये तमाशा जो लगा रखा है इसको बंद करना पड़ेगा। ये पठानी, ये पश्तून खातून बहुत अच्छे से बोली है, अच्छे अल्फाज उन्होंने कहे हैं, और इन अल्फाज की जो है वो अशद ज़रूरत थी इस वक्त। मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने किस नौयत की चोरी की, और अच्छे की नकल करनी चाहिए। मैं इसको चोरी कम और नकल करना ज़्यादा कहूँगा, लेकिन इस प्रोजेक्ट का क्रेडिट दूंगा पहले इमरान खान को और फिर मरियम नवाज शरीफ साहिबा को। मरियम साहिबा को दाद इसलिए दूंगा कि इन्होंने उस प्रोजेक्ट को अच्छा समझते हुए कैरी किया। भले आपने उसका नाम बदल दिया, लेकिन आवाम को एंड ऑफ द डे रिलीफ मिलेगा। ये ज़रूरी नहीं है कि आप उसका नाम जो है वो वही रखें। मरियम नवाज की पंजाब हुकूमत ने PTI के एक और प्रोजेक्ट किसान कार्ड को दोबारा से नवाज शरीफ किसान कार्ड के नाम से रीलॉन्च कर दिया। PTI रहनुमाओं ने इसके ऊपर तनकीद की। तनकीद ये है कि आटे के थैले के ऊपर नवाज शरीफ, वही थैला फिर गली में, गटर की नाली में और गटर में चला जाता है, और किसान कार्ड को आपने नवाज शरीफ कार्ड नाम दे दिया है। ये भी गलत किया आपने, लेकिन किसान को फ़ायदा होना चाहिए। इमरान खान का किसान कार्ड आगे बढ़ रहा है, आपने एक अच्छा इनिशिएटिव लिया, उसको लेके आगे बढ़ी हैं, तो मैं इसके ऊपर खुश हूँ और मैं दाद देता हूँ कि मरियम साहिबा ने एक अच्छा इकदाम उठाया। वो नवाज शरीफ का नाम हो, इमरान का नाम हो, किसान का नाम हो, मकसद पूरा होना चाहिए, लोगों को रिलीफ मिलना चाहिए, और मुझे उम्मीद है कि लोगों को जो रिलीफ है वो हर सूरत मिलेगा। अपना ख्याल रखिएगा, जल्द इंशाअल्लाह आपसे फिर मुलाकात होगी। आप देख रहे हैं गोरखधंधा अब्रार कुरैशी के साथ।